शुरू अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। दोस्तों, एक वीडियो जिसने सोशल मीडिया पर तहलका मचा दिया। इंडिया में लोगों ने जलपरी ना सिर्फ देखी बल्कि अपनी एक आशिक के साथ जिना करते हुए उसकी वीडियो बनाकर सोशल मीडिया पर डाल दी। और उस आशिक और जलपरी का क्या मामला था, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे और साथ ये भी बताएंगे कि जलपरियों का राज क्या है, और ये भी जानेंगे कि जलपरियों की सहर अंगेज़ दुनिया का सच क्या है। इसलिए आपसे गुजारिश है कि आज की इस वीडियो को मुकम्मल लाजमी देखिएगा। दोस्तों, इस दुनिया में बहुत से ऐसे जानवर उतरे जिन्हें सिर्फ तारीख़ में रखा गया है, और बहुत सी बातें हम उनके बारे में आज भी नहीं जानते। आज तक सिर्फ उनके बारे में हमने सुना ही है। कहते हैं कि आज से कई साल पहले जलपरियों का भी वजूद हुआ करता था, जिन्हें हमने आज तक कहानियों में ही सुना है। हमने बचपन में अक्सर जलपरी के बारे में या तो कहानियों में पढ़ा है, या कार्टून की सूरत में टीवी पर देखा है, या फिल्मों में देखा है, या अपने बड़ों से जलपरियों की कहानियाँ सुनी है, जिससे हमारे जहन में हमेशा यही बात रहती है, क्या जलपरियाँ होती हैं? क्या जलपरियों को देखा गया है? जलपरियाँ किस तरह की दिखती हैं? कई बार कहा गया है कि जलपरियों को लोगों ने देखा है। पोलैंड में वारिसा से 2 किलोमीटर की दूरी पर, जहाँ पर एक जलपरी का ढांचा मिला। इस ढांचे के बारे में ये भी दावा किया जा रहा है कि ये एक जलपरी का ढांचा है। वैसे इसको देखने में ये जलपरी का ही ढांचा लग रहा है। इसके नीचे जलपरी की तरह ही एक मछली नुमा दुम भी मौजूद है। स्कॉटलैंड में 1830 से एक और कहानी का दावा किया कि एक नौजवान लड़के ने चट्टानों में दिखने वाली एक मछली नुमा लड़की को मार डाला था, और वह लाश 3 या 4 साल के बच्चे की तरह लग रही थी, लेकिन पैरों की बजाय उसकी दुम थी। कहा जाता है कि उन्होंने उसे ताबूत में दफन कर दिया है, हालांकि इस कहानी का कोई तारीखी सबूत नहीं है। इसी तरह सोशल मीडिया पर अमेरिका के एक शख्स ने समुंदर के किनारे से लाइव वीडियो बनाकर जलपरियों के सबूत दिए हैं। एक टिकटॉकर ने अमेरिका के समुद्री साहिल पर जलपरी का ढांचा मिलने का दावा किया है। उसने पत्थरों के बीच मिले ढांचे का वीडियो बनाया, उसे शेयर कर दिया। उसने अपने टिकटॉक अकाउंट पर एक के बाद एक वीडियो पोस्ट करके सनसनी मचा दी। उसे 20 लाख से ज़्यादा लोगों ने देखा। पहले तो वीडियो में शख्स को खुद भी यकीन नहीं हो रहा कि उसके हाथ जलपरी का ढांचा लग रहा है। उसने अपनी माँ से उसे दिखाकर कंफर्म किया। इन वीडियोस के वायरल होने के बाद लोगों ने उस पर जमकर कमेंट किए। कई लोगों के मुताबिक ये बेबी जलपरी का ढांचा है। दोस्तों, जलपरियों से जुड़े किस्से सुनना आज भी सब लोगों को अच्छा लगता है, लेकिन आज से कुछ दिन पहले गुजरात के साहिल पर एक जलपरी की लाश मिलने से सनसनी फैल गई थी। मुल्क भर के लोग इस तस्वीर पर चर्चा कर रहे थे, अपनी सोशल वेबसाइट्स पर इन तस्वीरों को शेयर भी कर रहे थे, लेकिन बाद में उस लाश का क्या हुआ ये कोई नहीं जानता। असल में भारत या किसी मुल्क में अब तक किसी को ना तो कोई जलपरी दिखी है और ना ही मिली है, लेकिन फिर भी इस जलपरी को वीडियोस और तस्वीरों को इंटरनेट पर करोड़ों बार लोगों ने देखा है। और जब ये तस्वीर सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो हर जगह सनसनी बन गई। लोगों ने वीडियो पर कमेंट किए कि एक जलपरी है। इस तरह अमेरिका में समंदर में आए तूफान ने लोगों को साहिल समंदर पर एक मरी हुई जलपरी मिली। बहुत से लोगों ने उस जलपरी को देखा। दिखने में वो जलपरी एक तरह से बिल्कुल औरत जैसी लग रही थी, लेकिन उसके पैर नहीं थे। कई लोगों ने उस जलपरी का वीडियो भी बनाया जो कि इंटरनेट पर वायरल हो गया था। दोस्तों, वहीं सहारनपुर के गांव में 29 अप्रैल 2016 को एक ऐसी बच्ची का जन्म हुआ जो कि बिल्कुल जलपरी के जैसी थी, यानी कि उसके ऊपर का जिस्म लड़की का था और नीचे का जिस्म एक मछली की तरह दिखता था। डॉक्टर्स ने कहा कि ये चौथा केस है। इससे पहले ऐसे कई बच्चों का जन्म हो चुका है जो कि रियल जलपरी के जैसे दिखती हैं। कुछ साल पहले ग्रीनलैंड के समंदर में कश्ती में सवार लोगों ने एक ऐसा वीडियो जारी किया जिसे जलपरियों के होने का निशान माना जाता रहा है। इस दौरान अचानक एक जलपरी ने उनकी कश्ती के शीशों पर हाथ लगाया, जिसकी 4 उंगलियां और 1 अंगूठा था, और फिर वो तेज़ी से दूसरी ओर तैरती हुई चली गई। 2 मिनट 17 सेकंड की इस वीडियो के सच या झूठ होने पर अभी तक बहस चल रही है। इसी तरह ये भी कहा जाता है कि जिसको भी हकीकत का इल्म हो जाए उसे खामोश रहने का हुक्म हो जाता है, यानी जो जान जाता है वो शोर नहीं मचाता। कहते हैं कि सालों पहले हिंदुस्तान के एक साहिल समंदर पर एक बूढ़ा मछेरा रहता था। जब वो बूढ़ा हो गया, समंदर पर मछलियों के शिकार पर नहीं जा सकता था, तो दूसरे मछेरों को जलपरी की फर्जी कहानियाँ सुनाकर उनसे मछलियाँ ले लेता और उनको बाद में बेचकर अपना गुजर बसर किया करता था। शाम को जब मछेरे शिकार से वापस लौट पड़ते तो वो बूढ़े मछेरे के गिर्द जमा हो जाते और उससे पूछते कि बाबा,
آج کیا ہوا, آج تم نے کیا دیکھا؟ تو وہ کہتا کہ میں وہاں پتھر پر بیٹھا تھا کہ اتنے میں کیا دیکھتا ہوں, سمندر سے ایک جل پڑی نمودار ہوئی. وہ بے حد حسین تھی. اس کی سنہری رنگت اور اس کے بالوں سے موتی جڑ رہے تھے. جب وہ بولی تو جیسے چاروں طرف گھنٹیاں بجنے لگی. وہ میرے پاس آئی, مجھ سے ڈھیر ساری باتیں کی اور پھر سمندر میں لوٹ گئی اور مجھے تحفے میں جاتے ہوئے سپیاں دے گئی. لوگ حیران ہو کر یہ سب سنتے, سچ سمجھتے اور بدلے میں اس کو مچھلیاں دے دیتے. وہ روز اسی طرح مچھیروں کو فرضی کہانیاں سناتا, حتیٰ کہ ان کو بتاتا کہ وہ جل پڑی اس کی محبت میں مبتلا ہو چکی ہے, اور یہی نہیں, ان میں راز و نیاز کی باتوں کے ساتھ ساتھ جنسی تعلق بھی بن چکا ہے. پھر ایک روز یوں ہوا کہ برا مچھیرا باقی مچھیروں کے ساتھ ساحل پر بیٹھا تھا کہ اتنے میں سمندر سے سچ میں جل پڑی نمودار ہوگی. اس کی سنہری رنگت وہ دکھنے میں اس قدر خوبصورت تھی کہ بس انسان اپنے ہوش گنواتے. وہ بوڑھے مچھیرے کے پاس آئی, اس کا سب کے سامنے ہاتھ تھاما, پیار بڑی بات کی اور واپس سمندر میں لوٹ گئی. ایک روز جب مچھیرے واپس لوٹے تو انہوں نے دیکھا کہ وہ بوڑھا مچھیرا سر کو جھکائے بالکل گمسم ایک پتھر پر بیٹھا ہے. سب اس کے پاس گئے اور اسے پکارا کہ بابا آج کی کیا کہانی ہے, کیا جل پڑی آئی تھی, آج تم نے کیا کیا اور کیا دیکھا؟ مگر وہ برا مچھیرا سر جھکائے خاموش رہا, کچھ نہ بولا. انہوں نے پھر پوچھا کہ بابا ہمیں بتاؤ آج تم نے کیا دیکھا؟ وہ پھر خاموش رہا. جب تیسری چوتھی بار انہوں نے زور سے اسے پکارا اور پوچھا کہ بابا آج تم نے کیا دیکھا, تو برے مچھیرے نے آہستہ سے سر اٹھایا اور سب کو باری باری دیکھ کر بولا کہ آج میں نے کچھ نہیں دیکھا, آج میں نے کچھ نہیں دیکھا. دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ جاپان میں جل پڑی سے مشابہت رکھنے والی ایک ممی شدہ مخلوق کی پوجا کئی دہائیوں سے جاری ہے, لیکن سائنس نے اس جل پڑی کے پجاریوں کو پریشان کر دیا ہے. مذکورہ جل پڑی کا جب تجزیہ کیا گیا تو معلوم ہوا کہ یہ محض ایک گڑیا ہے جس کے ساتھ مچھلی کے اعضاء جڑے ہوئے تھے. یہ جل پڑی گزشتہ 40 سالوں سے آسا کوچی کے انجوائن مندر میں رکھی ہوئی تھی. خیال کیا جاتا ہے کہ اسے 1736 اور 1741 کے درمیان کسی وقت بحر الکاہل میں پکڑا گیا تھا. تاہم اب ریڈیو ایکٹیو ڈیٹنگ نے سائنسدانوں کو یقین کرنے پر مجبور کر دیا کہ اسے 1800 کی دہائی کے آخر میں بنایا گیا تھا. کوراچی کی یونیورسٹی آف سائنس اینڈ آرٹس نے سی ٹی سکینز کے ذریعے اس ممی کی چھان بین کی. اس طرح کی ممیاں پورے جاپان میں پائی گئی ہیں اور خیال کیا جاتا ہے کہ ان کی تخلیق ایڈو دور میں ہوئی تھی. اس منصوبے پر کام کرنے والے تکافومی کاٹو نے وائس ورلڈ نیوز کو بتایا کہ ہمارے تجزیے اور جاپان میں ممی کی تخلیق کی تاریخ کی بنیاد پر ہم صرف یہ نتیجہ حاصل کر سکتے ہیں کہ یہ جل پڑی ممی شاید انسانوں کی بنائی ہوئی ہے. دوستوں یوں تو آئے روز دنیا میں عجیب و غریب واقعات پیش آتے رہتے ہیں. ہم اس بار جو واقعہ راولپنڈی میں ایک خاتون کے ہاں ایک ایسے عجیب و خلقت مردہ بچے کی پیدائش ہوئی جس کا نارمل سائز سے بڑا سر, 2 ہاتھ اور پیٹ سے جڑا ایک دم نما ہاتھ ہے جس سے وہ جل پڑی سے ملتا جلتا لگ رہا ہے. ہسپتال ذرائع کے مطابق نارووال کی رہائشی خاتون یہاں عجیب الخلقت مردہ بچے کی پیدائش ہوئی. عام بچوں کی برعکس اس بچے کا سر نارمل سائز سے بڑا سر, 2 ہاتھ اور پیٹ سے جڑا ایک دم نما ہاتھ تھا. اس بچے کی جسمانی ساحت جل پڑی سے لگ رہی تھی جس پر ڈاکٹرز بھی حیران ہیں. تاہم گھر والوں نے دل کی مریضہ اس بچے کی ماں کو مردہ حالت کے عجیب الخلقت بچے کی پیدائش سے متعلق آگاہ نہیں کیا. دوسری جانب سوشل میڈیا پر اس بچے کی پیدائش کی خبر جنگل کی آگ کی طرح پھیل گئی. بہت سے لوگوں کو تو اس واقعے پر یقین نہیں آ رہا, جبکہ کئی لوگ اس مردہ بچے کی لاش کو جل پڑی سے تشبیہ دے رہے ہیں. ایسا ایک اور واقعہ گزشتہ برس جولائی میں جہلم کے ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہاسپٹل میں بھی ایک خاتون کے ہاں عجیب الخلقت بچے کی پیدائش ہوئی تھی. بچے کے 2 سر, 4 آنکھیں, 2 ناک اور 2 منہ تھے. عجیب الخلقت بچے کو دیکھتے ہی نرسنگ سٹاف کی چیخیں نکل گئیں. اس بچے کو نرسری وارڈ سے ہولی فیملی ہسپتال راولپنڈی منتقل کر دیا گیا تھا. مزید انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت زیادہ خیال رکھا کریں. اللہ نگہبان.